अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं इकबाल सहर और आप देख रहे हैं रियल न्यूज़ वर्ल्ड। अफ़गान सूबे पंजशीर में तालिबान की गिरफ्त मजबूत तर होती चली जा रही है। पंजशीर के बागी काफ़ी मुश्किलात का शिकार हैं, उनका घेराव कर लिया गया है। पंजशीर की जंग का अंदाज़ा इस मुख्तसर वीडियो से लगाया जा सकता है। पहले ये वीडियो देखिए। अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल तस्बीह रवाना इंशाल्लाह ندور रवाना أولى مقطع يا زبيرة مقطع زه ولد الله أكبر وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى الله أكبر ولد। तालिबान फोर्सेस ने पंजशीर का इलाका अपने कंट्रोल में ले लिया है। तालिबान फोर्सेस को वहां देखा जा सकता है। तालिबान ज़राए का कहना है कि इंशाल्लाह जल्द ही ये इलाका नापाक जासूसों से पाक कर दिया जाएगा। इससे पहले कि हम वादी पंजशीर के हवाले से मज़ीद बात करें, वादी पंजशीर में मौजूद तालिबान फोर्सेस के हवाले से एक वीडियो देखते हैं जिससे अंदाज़ा हो जाएगा कि वहाँ अंदरूनी सूरत हाल क्या है। आइए पहले ये वीडियो देखिए। मुजाहिदीन इमारत इस्लामी अफगानिस्तान طی حملاتشان به هدف فتح ولایت پنجشیر مناطق دربند و فراج آن ولایت را به تصرف خودش درآوردند. با گفته مسئولین امارت اسلامی پیشروی ها برای فتح کامل ولایت پنجشیر جریان دارد. الحمدلله مجاهدین ډیر په ډیر ښه مورال سره مخ ته روان دي. اوس پیلان د ولایت کوم سرته چې کوم غونډې ده پر دې غونډې باندې مجاهدین هلته قرار لري چې ولایت لاندې تر غونډې دی او پر ولایت باندې خپل کار شروع دی. بس الحمدلله اوس مجاهدین مخ ته تللي دي. توپونه ځینې غنایم شوي دي، څو تعداد توپونه د دښمن څخه چې دي هغه لاس ته راغلي دي. د مجاهدینو مورال ډیر قوي دی، په ډیر ښه مورال سره مخ ته روان دي. که ضربتیان دي، که ټانګان دي، که لنجران دي، که توپونه یې په ښه مورال سره مخ ته روان دي. همچنان مسئولین امارت اسلامی از مردم مناطق فتح شده خواستند تا در خانه های خویش مانده و از کسی هراس نداشته باشند. پیام امارت اسلامی افغانستان، رهبرای امارت اسلامی افغانستان امی است انشاءالله و تمام کسانی که ملکی هستند نه خاطرجم باشند، مطمئن باشند. انشاءالله به سر مال، به سر اینا، به مال اینا، به جان اینا هیچ دستاندازی نمیشه. مطمئن باشند. انشاءالله مجاهدین و نیروهای امارت اسلامی نگهبانشان هستند، محافظشان هستند، در خدمتشان هستند. هیچ قسم تشویش باید نداشته باشند. پس از آنکه گفتگوها میان امارت اسلامی افغانستان و جنگجویان پنجشیر به نتیجه دست نیافت، مجاهدین امارت اسلامی برای فتح آن ولایت عملیات گسترده راه اندازی نمودند که تا اکنون پیشرفت‌های قابل ملاحظه दौश्ता است. नाजरीन, इससे पहले अफ़गान सूबे पंजशीर से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स में कहा गया था कि तालिबान ने अनाबा ज़िले का कंट्रोल भी संभाल लिया है। गुज़िश्ता रोज़ काबुल में मौजूद एक अस्पताल ने ऐलान किया था कि तालिबान फोर्सेस अनाबा में दाखिल हो चुकी हैं। इस इदारे का वहाँ पर एक मैटरनिटी होम और एक मेडिकल स्टोर भी मौजूद है। अस्पताल की जानिब से ट्विटर पर एक ऐलान किया गया था कि इस जंग ने हमारे इदारों को मुतासर नहीं किया। अस्पताल के मुताबिक वहाँ पर काफ़ी ज़ख्मियों को भी लाया गया है। नाजरीन, हम आपको यहाँ ये भी बताते चलें कि तालिबान के सख्त तरीन मुखालिफ अमरुल्लाह साले का कहना है कि वो इस वक्त वहाँ वादी में मौजूद हैं। तहम उन्होंने इस बात को तस्लीम किया है कि तालिबान फोर्सेस की वजह से उन्हें ख़ासी मुश्किलात का सामना है। वाज़ेह रहे कि वादी पंजशीर में तालिबान फोर्सेस से जंग के दौरान बागियों को काफ़ी जानी नुकसान उठाना पड़ा है। इसके अलावा उनके बहुत से जंगजुओं को गिरफ़्तार भी किया गया है। आपको एक मुख्तसर क्लिप दिखाते हैं जिससे अंदाज़ा हो जाएगा कि बागियों के जंगजू तालिबान की गिरफ्त में हैं।
मज़ीद अपडेट के लिए हमारे साथ वाबस्ता रहें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए ताकि हमारी नई वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। मुझे दीजिए इजाज़त। मैं हूँ इकबाल सहर और आप देख रहे थे रियल न्यूज़ वर्ल्ड। इस्लाम जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।